दिल जरा कुछ तो बता। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरियल ऐ दिल की आने वाली एपिसोड्स में आप लोग देखेंगे कि मलीहा मोहित को भूलना चाहती है पर वो उसको भूल नहीं पा रही। मोहित की माँ ने मलीहा को अपने घर में बुलाकर उसकी बहुत ज़्यादा बेइज्जती करके उसको अपने घर से निकाला था और इतनी ज़्यादा बेइज्जती की और इतनी बुरी बुरी बातें की कि मोहित की माँ ने अपनी पूरी तसल्ली की हुई है कि अब मलीहा कभी भी मोहित से मोहब्बत का इजहार नहीं करेगी और मलीहा को ये बात अच्छी तरह। आपको कोई गलतफहमी हो रही है। मेरी बेटी का तो रिश्ता तय हो गया है मेरी पसंद से। तुम्हारी पसंद से? इस खुशफहमी में से निकलो बहन। इसे अगर तुम्हारी पसंद से शादी करनी होती तो दिन रात मेरे बेटे को फोन करके उसे पागल ना बनाती। समझ में आ गई होगी कि मोहित से मोहब्बत करने का अब कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि मोहित की माँ मुझे किसी भी सूरत कबूल नहीं करेगी। नाज़रीन, मोहित की माँ ने ना सिर्फ़ मलीहा को अपने घर में बुलाया था बल्कि मलीहा और उसकी माँ दोनों को घर में बुलाकर इतनी ज़्यादा बेइज्जती की कि अब मलीहा और उसकी माँ कभी भी उस घर का रुख करने का नहीं सोचेंगी और मलीहा को हर हाल में मोहित को बुलाना होगा। और मोहित की माँ ने मलीहा को इतनी बातें सुनाई हैं कि मलीहा खुद ही मोहित को इनकार कर दे और मोहित की माँ अपने मकसद में कामयाब हो जाए और वो मलीहा की जगह किसी और लड़की को अपनी पसंद से बहू बनाकर अपने घर में ले आए और मलीहा हमेशा के लिए मोहित की ज़िंदगी से चली जाए। लेकिन जब मोहित बार बार मलीहा के घर रिश्ता ले जाने की ज़िद करता था तो तब मोहित की माँ मलीहा के घर रिश्ता लेकर नहीं जाती थी। लेकिन अब मोहित की माँ को जैसे ही पता चलता है कि मलीहा की शादी होने वाली है तो मोहित की माँ सोचती है कि मोहित को खुश करने का मेरे पास बेहतरीन मौका है। वो सोचती है कि अगर मैं मलीहा के घर रिश्ता ना लेकर गई तो मोहित मुझे कसूरवार समझता रहेगा और मेरी पसंद की लड़की से शादी नहीं करेगा और मलीहा के इन दुख में बैठा रहेगा। तो मोहित की माँ को जैसे ही पता चलता है कि मलीहा की शादी होने वाली है और अब मोहित मुझे ही कसूरवार ठहराएगा कि आपकी ज़िद की वजह से आप मेरा रिश्ता नहीं लेकर गई तो मेरी सबसे बड़ी दुश्मन आप हैं और मेरी बर्बादी की ज़िम्मेदार आप हैं। तो इस डर से और मोहित के सामने अच्छा बनने के लिए मोहित की माँ मलीहा के घर
رشتہ لے کر چلی جائے گی، حالانکہ اس کو سب پتہ ہے کہ ملیحہ کا اب آگے کہیں رشتہ ہو گیا ہے اور اس کی شادی بہت جلد ہونے والی ہے، اور اب ملیحہ اور اس کی ماں کسی بھی صورت موحد کے رشتے کے لیے ہاں نہیں کرے گی۔ لیکن پھر بھی وہ اپنے بیٹے کے دل میں اپنی عزت بنانے کے لیے اور اس کو دکھانے کے لیے کہ میں نے تو رشتہ مانگنے کی کوشش کی تھی، لیکن ملیحہ اور اس کی ماں نے خود ہی انکار کر دیا، اس میں میرا کوئی قصور نہیں تھا۔ ناظرین، وہ یہ سب کچھ اس لیے کر رہی ہے کہ ملیحہ کی شادی ہو جانے کے بعد کل کو موحد مجھے قصوروار نہ ٹھہرائے۔ مگر جیسے ہی موحد کی ماں ملیحہ کے گھر رشتہ لے کر جاتی ہے تو ملیحہ کی ماں کو اس دن والی ساری بے عزتی یاد آ جاتی ہے، کیونکہ ملیحہ کی ماں اس دن والی بے عزتی کو نہیں بھولی، اور وہ تمام برے الفاظ جو موحد کی ماں نے کہے تھے اس کو سارے یاد آ جاتے ہیں، اور وہ صحیح طرح سے موحد کی ماں سے نہیں ملتی اور ملیحہ کو بھی منع کر دیتی ہے کہ موحد کی ماں سے کوئی بھی بات نہیں کرنی، اور نہ ہی آج کے بعد موحد کی کسی کال کا جواب دینا ہے، اور نہ ہی خود آج کے بعد کبھی موحد کو میسج کرنا ہے۔ ملیحہ کی ماں کو پتہ ہے کہ ملیحہ کے لیے موحد کو بھولنا نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ ملیحہ کو سمجھاتی ہے کہ اپنے ماضی کو یہیں دفن کر کے اپنی شادی کی تیاری کرے۔ ناظرین، ملیحہ کی ماں یہ چاہتی ہے کہ اب ملیحہ شادی کے بعد اپنی نئی زندگی کو اچھی طرح گزارے، نہ کہ موحد کو یاد کر کر کے اپنی آنے والی زندگی کو خراب کرے۔ ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے کہ ملیحہ موحد کو بھول جائے گی اور اس کی نئی جگہ شادی ہو جائے گی، یا شادی کے دن موحد آ کر کوئی تماشا کرے گا؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور مزید ڈراماز اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل سے کنیکٹڈ رہیے گا۔ شکریہ۔